बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं सरवत वलीम हूँ और आप लोग मेरा इस वक्त यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। इस वक्त पूरे पाकिस्तान के अंदर तो सियासत हो रही है, मगर जो सियासत कराची शहर के अंदर हो रही है वो सबसे ज़्यादा लाइमलाइट में है। पूरी अपोजिशन जमातें इस वक्त सिंध सूबे के अंदर इकट्ठी हो गई हैं उस बल्दियाती क़ानून के ख़िलाफ़ जो कि हुकूमत सिंध ने पास किया है, और उसे बेसिकली अपोजिशन की जमातें जिसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ शामिल है, मुत्तहदा कौमी मूवमेंट शामिल है, GDA शामिल है, इसके अंदर वो लोग इसे एक काले कानून का नाम दे रहे हैं। अब 27 फरवरी की तारीख पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने तय की थी कि हम लोग एक लॉन्ग मार्च करेंगे मौजूदा हुकूमत के ख़िलाफ़ और हुकूमत को घर भेज कर ही वापस आएंगे। मगर अब 27 फरवरी की तारीख अपोजिशन की जमातें जो कि PTI है, जिसमें MKM शामिल है, GDA शामिल है, इस इत्तेहाद ने भी 27 फरवरी की तारीख दे दी है कि ये घोटकी और सखर सारा बंद कर देंगे और फिर ये लोग तमाम लोगों को इकट्ठा करेंगे और कराची के अंदर जमा करेंगे। अब सवाल यह है कि इस पूरे सिनेरियो के अंदर एक तो इनके दरमियान, इन दोनों चीज़ों के दरमियान, दोनों जमातों के दोनों धड़ों के दरमियान या तसादुम का बड़ा शदीद ख़तरा है कि तसादुम भी हो सकता है, टकराव भी हो सकता है। मगर इसमें जो सबसे ज़्यादा अहम चीज़ है वो लोग नज़रअंदाज कर रहे हैं, जिसको समझने की हमें बड़े अशद ज़रूरत है। उसकी वजह यह है कि कराची के ऊपर या सिंध सूबे के हवाले से बात तो सभी करते हैं, मगर कोई भी जो इसके बड़े अहम मसाइल हैं और दहाइयों से चले आ रहे हैं, कोई भी इसके ऊपर तवज्जो देने के लिए तैयार नहीं है। कराची शहर के अंदर या सिंध सूबे के अंदर रूल करने के लिए तो हर पार्टी तैयार है, हर रहनुमा तैयार है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कहती है कि वो सिंध को फतह कर लेगी, MKM कहती है कि भाई सिंध को हम बड़े अच्छे से जानते हैं तो सिंध अब हमारा हो जाएगा, पीपल्स पार्टी को हम निकाल देंगे, GDA इन तमाम लोगों का साथ दे रही होती है। मगर सवाल ये होता है कि ये सिर्फ जिन मसाइल के ऊपर बात करते हैं या आवाम की बात करते हैं वो सिर्फ वादों और नारों तक होती है। अब जो एहतजाज अपोजिशन की जमातें कर रही हैं, बज़ाहिर तो वो पीपल्स पार्टी के ख़िलाफ़ किया जा रहा है कि जी आपने एक ऐसा बल्दियाती क़ानून पास कर दिया है जिसके ज़रिए आपने इख्तियारात बल्दिया के पास ट्रांसफ़र नहीं कर देंगे। जब बल्दिया के पास इख्तियारात मौजूद थे तब बल्दिया ने कौन से यहाँ पर झंडे गाड़ दिए थे, कौन से ऐसे बड़े काम किए थे जिसके बाद कहा जाए जी बल्दियाती इदारों के पास इख्तियार होने चाहिए। यकीनी तौर पर बल्दियाती इदारों के पास इख्तियार होना चाहिए, मगर इस बात का क्या हल है कि वाकई जिन लोगों के पास ये हकूक़ ट्रांसफ़र किए जाएंगे या इख्तियारात ट्रांसफ़र किए जाएंगे वो कराची शहर के लिए या सिंध सूबे के लिए काम भी करेंगे। यहाँ पर कराची को लेकर, ख़ास तौर पे कराची को लेकर इसलिए बात की जाती है क्योंकि ये शहरी हिस्सा तस्वुर किया जाता है सूबा सिंध का। देहात के हवाले से ये तासुर है कि पीपल्स पार्टी का वोट बैंक चूँकि कराची नहीं बल्कि देहात के अंदर मौजूद है, तो देहात के लोगों को शहर की सीटों के ऊपर लाकर बिठा दिया जाता है, जाली डोमिसाइल बनाए जाते हैं ताकि उनका वोट बैंक पक्का हो सके। और जो शहरी नौकरियाँ हैं वो शहर के लोगों को मिलती नहीं है, रोज़गार वहाँ पर मौजूद नहीं होता। कराची हमारा मिनी पाकिस्तान है, ये रीढ़ की हड्डी की हैसियत हासिल करते हैं इसको, शहर को। और अगर कराची शहर के मसाइल को हल नहीं किया गया तो ऑटोमेटिकली ये मसाइल हर जगह पर फैलेंगे और इन मसाइल की वजह से बहुत सारे जराइम हैं जो कि जन्म ले रहे हैं, पैदा हो रहे हैं, और उसकी तस्वीर एक पेश भी हो रही है, वो भी मैं आपके सामने रखूंगी बाकायदा तौर पे कि किस तरह से कराची शहर के अंदर जराइम दोबारा से शुरू हो गए हैं। मामला ये है कि अपोजिशन जमातें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को सिंध की क़यादत से अब हटाना चाहती हैं, मगर ये अपोजिशन जमातें सिर्फ अपनी सियासत के लिए, हर जमात, हर लीडर सिर्फ अपनी सियासत के लिए, अपनी कुर्सी के लिए कराची की बात करता है, कोई भी शख्स अवाम की बात नहीं करता। यहाँ पे मुत्तहदा कौमी मूवमेंट कहती है कि जनाब जब हमारा यहाँ पर मेयर था मुस्तफ़ा कमाल साहब की बात करते हैं कि मुस्तफ़ा कमाल थे, मुस्तफ़ा कमाल ने कराची में बहुत ज़्यादा काम किया था। तो पहले तो अपने कुछ आदाद शुमार को दुरुस्त कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पर जिस जमात ने या जिस शख्स ने सबसे ज़्यादा काम किया वो जमात इस्लामी के मेयर नेमतुल्लाह खान साहब ने किया। नेमतुल्लाह खान साहब ने कराची शहर की हालत बदलने की कोशिश की। हाँ, मुस्तफ़ा कमाल साहब का नाम नेमतुल्लाह खान के बाद इसलिए आता है क्योंकि मुस्तफ़ा कमाल ने कुछ काम किया, मगर कुछ काम किया। आप पूरे शहर का क्रेडिट सिर्फ मुस्तफ़ा कमाल के कंधों पर नहीं रख सकते, उन बैजेस सिर्फ मुस्तफ़ा कमाल के शोल्डर पर नहीं सजाए जा सकते, क्योंकि मुस्तफ़ा कमाल ने बेसिकली बहुत सारे ऐसे मंसूबे थे जो कि नेमतुल्लाह खान साहब के थे, मगर तख्तियाँ मुस्तफ़ा कमाल साहब ने लगाई, जिसकी वजह से क्रेडिट उन्हें मिल गया। कहते हैं कि सड़कें ठीक नहीं बनाई, सड़कों के मसाइल हैं मगर एक बात का जवाब कोई दे सकता है क्या? MKM के पास इस बात का जवाब मौजूद है कि जनाब जब आपको पता है कि सड़कें टूट फूट का शिकार इसलिए हो जाती हैं क्योंकि नीचे से सीवरेज की लाइनों को ठीक नहीं किया जाता, पानी की जो पाइपलाइनें नीचे से गुजरती हैं उनकी मुरम्मत नहीं की जाती, जिसकी वजह से क्या होता है कि ऊपर सड़क की सतह को बेहतर कर दिया जाता है, मगर जब तक पानी नीचे से लीक होता रहेगा, नीचे से पानी मौजूद रहेगा, तो वो ऊपर सड़क को ठहरने नहीं देगा, जिसकी वजह से कराची की मोस्टली 100 में से 99 सड़कें ऐसी हैं जिनकी
جن کے اوپر گڑے پڑے ہوئے ہیں، جو کہ ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے، اور پھر یہی بات آتی ہے کہ کراچی شہر کے لیے موجودہ حکومت نے کام نہیں کیا. کسی نے بھی کام نہیں کیا کراچی شہر کے لیے. کراچی کے عوام کے لیے پانی کا مسئلہ ہے. ٹینکر مافیا اتنا زیادہ وہاں پر مضبوط ہے کہ آپ کا پانی جو عوام کا پانی ہے وہ غیر قانونی طریقے سے ہائیڈرنٹس لگا کے نکالا جاتا ہے اور پھر عوام کو ہی بیچا جاتا ہے. اس سے بڑا ظلم اور زیادتی آپ کی کیا ہوگی؟ کراچی شہر کے اندر آپ لوگوں نے کام نہیں ہونے دیا، وہ کوئی بھی پارٹی تھی، کیونکہ سب نے صرف اپنی کرسی کے لیے لڑی جنگ. کسی نے مذہبی کارڈ کھیلنے کی کوشش کی، کسی نے لسانیت، کوئی مہاجر کارڈ کھیلتا ہے، کوئی سندھی کارڈ کھیلتا ہے، مگر کراچی کے عوام کی جو اصل بات ہے وہ کوئی شخص نہیں کر رہا ہوتا. اب اپوزیشن جماعتوں نے احتجاج کی کال تو دے دی ہے، لیٹس سی کیا ہوتا ہے، مگر یہ احتجاج کی کال صرف اپنے ذاتی مفاد کے لیے، عوام کے لیے یہ احتجاج کی کال نہیں دی گئی. اب اس کے کانسیکوینسز کیا ہوتے ہیں یا اس کے اثرات کیا ہوتے ہیں وہ برآمد ہونا شروع ہو گئے ہیں. کراچی شہر کے اندر جو جرائم ہے ایک مرتبہ انہوں نے پھر سے سر اٹھا لیا. یہ بڑی خطرناک اور بڑی الارمنگ سچویشن ہے کہ کراچی شہر جسے جرائم سے پاک کر دیا گیا تھا اور جس میں جرائم مائنس کی سچویشن کے اوپر، مائنس کی شرح کے اوپر چلے گئے تھے، اب وہاں پر 30%، یہ عام ریشو ہے، 30% وہاں پر اس وقت جرائم بڑھ گئے ہیں کراچی شہر کے اندر. یہ صرف شہر کی بات ہے، یہ صرف ہائی ویز کی بات ہے. لوگوں سے موٹر سائیکلیں چھینی جا رہی ہیں، لوگوں کو نقدی سے محروم کیا جا رہا ہے، زیورات لوٹے جا رہے ہیں، موبائل فون چھینے جا رہے ہیں. اور پولیس وہاں پر ایک ڈیمانڈ کری. یہ بات درست ہے کہ آپ کو دنیا کے ساتھ جدید تقاضوں کے ساتھ آگے بڑھنا پڑتا ہے، مگر کراچی شہر کے اندر ایسا کوئی سسٹم ہمیں نظر نہیں آتا. اب پولیس نے یہ ڈیمانڈ کی ہے موجودہ حکومت سے، پاکستان پیپلز پارٹی سے، کہ جناب ہمیں آپ پرووائڈ کیجئے جدید ٹیکنالوجی، کیونکہ کراچی شہر اتنا بڑا ہے کہ ہمارے پاس ایک تو نفری بہت کم ہے، دوسرا ایک انسان کی خدمت اور ایک مشین کی خدمت میں تھوڑا فرق آتا ہے. دنیا جس طرح تیزی سے آگے بڑھ رہی ہے، ہمیں ٹیکنالوجی کو عام کرنا ہوگا، ٹیکنالوجی کے ساتھ آگے بڑھنا ہوگا. جرائم کو قابو کرنے کے لیے یہ بے حد ضروری ہے کہ وہاں پر ٹیکنالوجی کا استعمال کیا جائے. شاباش دینی چاہیے، اور یہ واقعی طور پہ کریڈٹ جاتا ہے شہباز شریف صاحب کو. انہوں نے سیف سٹی پروجیکٹ جو متعارف کرایا تھا اور اس کا بڑا فائدہ ہوا. اس سے کیا ہوتا ہے کہ آپ جرم کرنے والے شخص تک رسائی آپ کی ہو جاتی ہے، آپ کو پتہ ہوتا ہے وہ کون سے روٹ سے استعمال کرتا رہتا ہے. اور آپ کو پتہ ہوگا کہ پاکستان کے اندر افغانستان کے سفیر کی بیٹی کے جو مبینہ طور پہ اغوا ہو گئی تھی اسلام آباد سے، تو اس کے حوالے سے جو سب سے زیادہ مدد ملی تھی وہ سیف سٹی کیمراز کی مدد سے ملی تھی. تو اس کے بعد اب کراچی پولیس نے یہ ڈیمانڈ کی ہے کہ جناب 1.5 سے 2 لاکھ ہمیں کیمرے ہیں جن کی ضرورت ہے، اور آپ وہ ہمیں پرووائڈ کر دیجئے، کیونکہ ہمارے پاس ایک تو پولیس کی نفری کم ہے، اور دوسرا یہ کہ ایک انسان سے زیادہ ایک مشین، ایک کیمرہ جلدی فوکس کرے گا تو ہم لوگ جرم کرنے والے شخص تک پہنچ سکیں گے. اب اس کے اوپر لاجک بڑی مزیدار کہوں میں، یہ شرمناک کہوں. سعید غنی صاحب ہے، پاکستان پیپلز پارٹی سے ان کا تعلق ہے. تو سعید غنی صاحب کہتے ہیں کہ بالکل ہم تسلیم کرتے ہیں کہ کراچی شہر کے اندر جرائم بڑھ رہے ہیں، مگر جرائم کو کنٹرول کرنے کی ذمہ داری کس کی ہے؟ جرائم کو کنٹرول کرنے کی ذمہ داری کراچی کے اندر سندھ پولیس کی ہے. جو پولیس کا محکمہ ہے اس کی ذمہ داری ہے کہ وہ جرم کرنے والے کو پکڑے اور جرائم کی شرح کو کم کرنے کی کوشش کرے، کراچی کو جرائم سے پاک کرے. یہ آپ نے عجیب منطق دے دی ہے. کیا پاکستان پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ یا کیا صوبائی حکومت اتنی آپ کی قریب ہو گئی ہے کہ 1.5 سے 2 لاکھ کیمروں کی ڈیمانڈ کی ہے پولیس نے؟ آپ وہ کیمرے نہیں دے سکتے، بلکہ آپ کہہ رہے ہیں کہ جی جرائم کو قابو کرنے کے لیے، ختم کرنے کے لیے پولیس کا اپنا رول ہوتا ہے، وہ اپنا رول پلے کرے. کمال ہو گئی. تو معاملہ یہ ہے کہ کوئی بھی جماعت ہو، کوئی بھی جماعت ہو، کوئی بھی سیاسی لیڈر ہو، کراچی شہر کے اندر کوئی بھی شخص یہ نہیں چاہتا کہ وہاں کے مسائل جو ہیں وہ ختم ہو جائیں. اگر کراچی شہر کے مسائل ختم ہو جائیں گے تو ان سیاستدانوں کی دکان کیسے چلے گی؟ یہ جو دکان چلاتے ہیں عوام کے مسائل کو بیچ کر، اگر یہ وہ منجن نہیں بیچیں گے تو ان کی دکانداری تو بند ہو جائے گی. تو اسی لیے کوئی بھی جماعت نہیں چاہتی، کوئی بھی سیاسی لیڈر نہیں چاہتا کہ کراچی شہر کے مسائل کو حل کیا جائے، کیونکہ اس سے ان کی اپنی دکان بند ہو جائے گی. اگر میری یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے تو اسے لائک ضرور کیجیے گا. اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.